बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोनालॉजी। आज एक थोड़े बड़े नाजुक से टॉपिक पे बात करते हैं और बहुत से लोग यकीनन ये करते होंगे जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। लेकिन बहरहाल हमारे माशरे में देखें हर तरह का तबका है, अपर क्लास भी है, मिडिल क्लास भी है, लोअर मिडिल क्लास भी है और उससे भी कम। तो बहुत से काम ऐसे होते हैं छोटे छोटे कि अगर हम सब मिलजुल के करें एक कौम के तौर पे और एक अच्छाई के तौर पे, तो उससे कोई इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। हम बाहर निकलते हैं 1,000-500 का अपने बच्चों को खिलौना दिला देते हैं। हम बाहर निकलते हैं कभी खाना खाने 4,000-5,000 का हम खाना खाते हैं। तो ये छोटी छोटी नेकियां अगर हम करते रहेंगे तो यकीनन हमारे अजर में वही कि अल्लाह तो बेहतरीन अजर देने वाला है, हमारे सवाब में इजाफ़ा होगा, हमारे लिए बेहतरीन होगा। और हम अपना वहाँ डिपॉज़िट करेंगे, यकीनन हम अपनी कब्र को ठंडी रखेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक जैसे ये कि फ़र्ज़ करें किसी का इंतकाल होता है, लोअर मिडिल तबका है, आपके जान पहचान वाले हैं जो भी हैं, इससे कोई नहीं कि आपके रिश्तेदार हैं, जान पहचान है, अजीज़ हैं, नहीं है, या आउटसाइडर भी हैं। आप जब जा रहे हैं वहाँ पर बाज़ औक़ात तो एकदम नागहानी आ जाती है, जिसके घर से जो भी गया, बीमारी ज़ारी में भी गया, उसके लिए तो नागहानी। अब चुप करके बेवा के हाथ में कुछ थमाया है, पैसे दिया है, 1,000 2,000 500 जैसे आपकी हैसियत है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्योंकि हम लोग तो आदी हैं ना वो लिफाफा देने के, लिफाफे पे नाम लिखा होता है कि इतने दिए हैं, तो फिर ये भी कहा जाता है कि मीठा कर्ज़ है और ये तो वापस आना है। तो हाँ, ये वाकई कर्ज़ है, लेकिन कर्ज़ उसको दें ना जो बार बार कहता है मुझे कर्ज़ हसना दो, जो 1 की 10 दुनिया में दे देता है, 70 आपके लिए डिपॉज़िट कर लेता है, कर्ज़ आप उसको दें। ताकि ये कि देखिए बहुत से मसाइल हो जाते हैं ऐसे घरों में आजकल, तो ना मरना आसान है ना जीना आसान है। तो ये है कि कम से कम कुछ तो दाद रसी होगी, कुछ तो किसी के आंसू पूछेंगे। इसी तरह जब आप किसी मरीज़ को देखने जाएं, चुप करके उसकी जेब में कुछ डाला है, आपके वो देने से उसका पूरा नहीं पड़ जाएगा या आपको कोई इतनी कमी नहीं हो जाएगी। वहाँ कतरा कतरा दरिया बनता है ना। हम सब मिलके ऐसा करेंगे, जब भी किसी को देने गए 1,000-500 उसकी जेब में चुप करके डाला है, सामने वाला शर्मिंदा हुआ या कुछ, पहली बात तो ये किसी को पता ना चले किसी के सामने। बस ऐसे मजाक में यार चीज़ खा लेना, उसे मजाक मजाक में ये कर रहा है, तो कम अज़ कम ये है कि कुछ तो आंसू पूछेंगे, कुछ तो किसी का भला होगा। आपको पता है हॉस्पिटल में कितना कुछ, यानी कि कहते हैं ना एक एक पल में बस ये टेस्ट करा लेंगे, मेडिसिन या पर्चा देते रहते हैं ना, कितना कुछ होता है, कुछ तो किसी का फ़ायदा, और सब मिलके करेंगे तो अच्छा खासा लोगों का बर्डन कम होगा। इसी तरह जैसे फ़र्ज़ करें कि एक मेरी दोस्त है, उसके भाई के बच्चे को फिज़ियोथेरेपी बताई, 500 डेली घर पे आएगा करके जाएगा, बच्चे को उसका मसला था, बहुत कम इनकम थी उसकी, बहुत ज़्यादा परेशान हो गया, कैसे करूँगा। यार हम लोग आपस में कितने रिलेटिव होते हैं, बहन भाई, चाचे मामे ताया फूफी, हमारे बच्चे शादीशुदा, बहन के बच्चे, भाई के बच्चे शादीशुदा, अगर हम में से सब डेली एक एक दिन की फिजियोथेरेपी का ज़िम्मा अपने ऊपर ले लें, ऐसे महीने भर की हो जाएगी, पता भी नहीं चलेगा, ना आप पे बर्डन पड़ेगा, इतना 1,000-500 से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, और उसका कितना भला हो जाएगा। सबसे बढ़ के सोचो ऊपर वाला कितना खुश होगा, और आपको पता नहीं कहाँ कहाँ आपके लिए बेहतरी करेगा, आपको मुश्किलों से निजात मिलेगी, आपकी पता नहीं कौन सी मुश्किल दूर होगी नेकी करने से। छोटी छोटी नेकियां ना छोटी छोटी कश्तियाँ बन के पुलसरात पार करा देंगी। तो इस तरह की और बहुत सी छोटी छोटी बातें हैं। फ़र्ज़ करें कि एग्ज़ाम के दिनों में नई क्लासेस में बच्चे जाते हैं, पेरेंट्स कितना परेशान होते हैं कि न्यू कोर्स है, यूनिफॉर्म बनाना है, फला करना है, ढिमका करना है। रिश्तेदार हैं ऐसे कोई जिनकी आमदनी कम है, 1-2 अच्छे बैग ख़रीद के दे आए, ऐसे गिफ्ट, अरे ये पास हुआ था ना, हम इसके लिए बैग लेकर आए हैं। बहुत उड़ाते हैं हम लोग, बाज़ार जाते हैं, और ये जो मॉल आजकल ये चेज़ और ये क्या कहते हैं इम्तियाज़, ये वो सब बन गए। सिर्फ ग्रोसरी लेने जाते हैं ना, 10 चीज़ें फालतू बास्केट में डाल लेते हैं, ट्रॉली में 10 चीज़ें फालतू रख लेते हैं, तो आके हिसाब बनाते हैं तो पता चलता है कितना, तो यार कोई फ़र्क तो नहीं पड़ता ना, किसी के बच्चे को 2 बैग दे आएंगे। ऐसी बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें। एक बहुत करीबी अजीज़ थी खातून, उनको बेड सोर हो गए थे बहुत ख़तरनाक किस्म के। तो उस आज से 15-16 साल पहले की बात है। तो डॉक्टर ने कहा कि मतलब
بہت ہی بری کنڈیشن تھی کہ ان کے جو ہے نا روزانہ ان کی ڈریسنگ ہوگی اور گھر میں آئے گا بندہ 250 کی ٹیوب ہے 250 بولے گا تو 500 تو سب پیچھے ہٹ گئے نا. کافی سارے بہن بھائی تھے, ایک دن چھوڑ کے ایک دن آلٹرنیٹ ڈیز میں بھی کراتے, ایک ایک دن کا اٹھا لیتے سب خرچہ. کسی نے نہیں کیا, وہ تکلیف ان کے لیے اتنی اذیت ناک ہو گئی. ہم ایسا کیوں کرتے ہیں؟ ہم کیوں نہیں آگے بڑھتے چھوٹی چھوٹی چیزوں میں, چھوٹی چھوٹی باتوں میں, جس سے کسی کا بڑا فائدہ ہو جاتا ہے, اور فائدہ تو ہمارا بھی بڑا ہوتا ہے کیونکہ بہترین اجر ملتا ہے ہمیں. 1 کی 10 اس نے کہا ہے نا دنیا میں دوں گا 70 ڈپازٹ کر لوں گا. اتنا بڑا پروفٹ تو کوئی دیتا ہی نہیں ہے دنیا میں کہ 10 ہاتھ کے ہاتھ آپ کو دیا جا رہا ہے. ہوتا ہے, ملتا ہے, میں گواہ ہوں اس چیز کی. خیر اس رب نے کہا ہے, ظاہر ہے وہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں جاتا. بہت ساری دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ایسا کیا ہے اور یہ ریٹرن آیا ہے, اور جو ڈپازٹ ہے وہ تو وہاں آیا ہے نا, بینک بیلنس تو وہاں جمع ہو ہی رہا ہے. تو ہم سب کو یہ کرنا چاہیے, چھوٹی چھوٹی مدد, چھوٹے چھوٹے پودے لگائیں نا جنت میں, یہیں سے بیٹھ کے لگا لیا کریں. پھر جب ضرورت پڑے گی نا, بڑے بڑے تناور درخت بچ چکے ہوں گے. وہ ایک جان پہچان والے تھے, ان کا بھی یہی ہوا, ان کا بھائی بہت بیمار ہو گیا. بچے چھوٹے تھے, 3-4 شاید بچے تھے, اور وہ 4 بھائی تھے, ایک بیمار ہو گیا. 3 بھائیوں نے, یار آفرین ہے, ایسی ذمہ داری سنبھالی. ایک نے بچوں کی اسکول کا سارا خرچہ اٹھا لیا, ایک نے گروسری کا سارا خرچہ اٹھا لیا, اور ایک نے ان کا جو علاج معالجے کا سارا خرچہ اٹھا لیا. پتہ بھی نہیں چلا, 3-4 سال کی مشکل ایسے ہی گزر گئی. اور ہم یہ کیوں سوچتے ہیں اتنا خرچ ہو جائے گا, اتنا خرچ, خدا نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے ہمیں کوئی ایسی بیماری ہو جائے. ہو جاتا ہے گھروں میں, کوئی بھی انسیڈنٹ ایک دم ہو جاتا ہے, خدا نہ خاطہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے, کچھ ہو جائے, تو کیا ہم چھوڑ دیں گے؟ اپنے بچے کو بھی تو لے کے جائیں گے, ادھار قرض کریں گے, کچھ بھی کریں گے. اور ایک چیز, قریبی رشتہ داروں میں اگر ایسا کچھ ہو جاتا ہے, اچانک کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا, کچھ پتہ ہے آپ کو, 1,00,000 2 لاکھ تو کچھ بھی نہیں ہے آج کل, کہ کہیں کی ہڈی ٹوٹ گئی, یہ علاج وہ علاج, یہاں جانا وہاں جانا. تو ماشاء اللہ بہت سے لوگوں کی اچھی کنڈیشن ہوتی ہے, اچھی کنڈیشن نہیں ہوتی, دل بڑا رکھیں. اپنے اوپر کوئی مشکل آئے گی اس کے لیے بھی تو کریں گے نا. تو بھائی کوئی 4,000 دے, کوئی 5,000 دے, کوئی تھوڑا تھوڑا کر کے, چپ کر کے. یار آپ کی کمائی پہ آپ کا حق نہیں ہے, آپ کی بیوی بچوں کا حق نہیں ہے, آپ کے رشتہ داروں کا بھی حق ہے, آپ کے بہن بھائیوں کا, آپ کے عزیز و اقارب کا بھی حق ہے. تو پیچھے مت اٹھیں, پیچھے مت ہٹیں, بہت بڑا اجر ہے. کوشش کیا کریں, چپ کر کے تھمایا ہے, کچھ چپ کر کے دیا ہے, جیب میں ڈالا ہے, کچھ ذمہ داریاں اپنے اوپر لے لیں. وہی جیسے میں بتا رہی ہوں کہ 4 بھائیوں نے مل کے اس طرح کیا, ایک تو بیمار, تینوں نے اس طرح کیا. پتا پھر سب سے بڑی بات, کسی بھائی کے بچوں کو یہ اجازت نہیں تھی, اور اس کی بیوی کو بھائیوں کی طرف سختی, کہ کبھی کوئی یہ نہیں جتائے گا کہ ہم نے یہ کیا وہ کیا, ہمارا بھائی اس کام پہ حق ہے, اور اگر ایسا کچھ کرو گے تو بہت سختی کی جائے گی تمہارے ساتھ, کیونکہ ہماری نیکی ضائع ہو جائے گی. سوچا کریں, کیا کریں, اللہ بہت بڑا ہے, بہت اجر دیتا ہے. سب سے بڑھ کے جو دل کو تسلی ملتی ہے نا, اس کا تو کوئی جواب ہی نہیں ہے. اب خود دیکھیں, کسی کے ساتھ بھی نیکی کر کے دیکھیں, اپنا دل اتنا مطمئن ہوتا ہے, اتنا دل کو اچھا مطلب محسوس ہوتا ہے. یہ کریں, کیا کریں ساری چیزیں. کہیں ہاسپٹل میں, کہیں خدا دیکھیں, موت زندگی سب کے ساتھ چلتی ہے. کہیں کسی کو ضرورت ہے, بچہ کسی کا ڈلیور ہوا ہے, نہیں خرچہ اٹھا پا رہا, بچے کے لیے نہیں کر پا رہا, چھپ کر کے دیا ہے کچھ, اچھا لگتا ہے. اپنے اوپر بھی تو اٹھاتے ہیں, کوئی مشکل پڑ جاتی ہے جب بھی تو کرتے ہیں. تو میری آپ سے درخواست ہے, بہت سے لوگ کرتے ہوں گے, یقیناً کرتے ہوں گے, لیکن باقی بھی سب نا, کوئی مشکل بڑی آ جائے فیملی میں, کسی کے ساتھ ایک دم نہیں نکلتے ہیں 1,00,000 2 لاکھ, چپ کر کے کسی نے 4,000 دیے, کسی نے 5,000 دیا, اس وقت تو 2,000 دیے, 3,000, یوں ہی اکٹھے ہو جاتے ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا. دکھ بانٹیے, دکھ کے ساتھی بنیے, سکھ میں تو غیر بھی کھڑا ہو جاتا ہے, خوشی میں تو باہر والے بھی آ جاتے ہیں. یہ جو رشتے ناطے بنائے نا اللہ نے, خون کے, محبتوں کے, یہ اس لیے بنائے کہ ایک دوسرے کا دکھ سکھ بانٹے, اچھے برے وقت میں ایک دوسرے کے کام آئے. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اور یہ سب لٹو طوطے کی طرح کہنی پڑتی ہے ہر دفعہ بات, اور باقی بہت ساری باتیں آپ سے چلتی رہے گی. خوش رہے, آباد رہے, اور اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے, آمین.